अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। टीआई न्यूज़ के साथ मैं हूं नईम मसूद। दोस्तों, आज हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। आज का मेरा जंग कॉलम भी कुछ पीपल्स पार्टी के हवाले से था, जिसमें मैंने उसमें क्वेश्चन रेज किया कि वोटर पीपल्स पार्टी को क्यों चुने। हुआ कुछ यूं कि 2-3 दिन कबल राजा साहब, साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान राजा परवेज़ अशरफ साहब मेरे पास तशरीफ़ लाए। उनका आना अचानक था और इन दिनों वो लाहौर में हैं, ज़्यादा लाहौर में रहते हैं और मसरूफ़ हैं ज़िमनी इलेक्शन हल्का NA 133 में। इन दिनों पीपल्स पार्टी कोशिश कर रही है कि वो अपना कोई सियासी रंग जमा सके। बड़े दुख के साथ कहना पड़ता है, पीटना रोना पड़ता है अपने सिस्टम पे, कि मुझे नहीं लगता कि इलेक्शन 88 के बाद लाहौर में इलेक्शन उस तरह हुए कि जिस तरह होने चाहिए। दोस्तों को इल्म है कि 1990 का जुगलू था। उसके बाद फिर पीपल्स पार्टी की एक दफ़ा सरकार आई, 88 में आई बेनज़ीर दौर में। उसके बाद फिर 90 में जुगलू इलेक्शन हुआ, मियाँ नवाज शरीफ आ गए, IJI कामयाब हुई। उसके बाद फिर पीपल्स पार्टी जीती। फिर 1996 में वो भी असम्बली ख़त्म हुई और मियाँ नवाज शरीफ फिर इक़्तिदार में आए और 1999 में फिर शब खून मारा गया और परवेज़ मुशर्रफ ने इक़्तिदार छीन लिया मियाँ नवाज शरीफ से। उसके बाद 2002 में पीपल्स पार्टी जीती हुई थी। पीपल्स पार्टी 2002 में उससे पैट्रियाट बनाया गया, जिसमें मारूफ लोग सिकंदर इकबाल और शेर अफगन नियाजी, इसी तरह एक बड़ा नाम जो पीपल्स पार्टी में अब वापस आ चुका है, फैसल सालेह हयात और नरेश शकूर साहिवाल से। ये लोग बड़े बड़े लोग, एक अजनबी जीत गए थे पीपल्स पार्टी के टिकट पे गुजरांवाला से, वो साहब, ये सारे लोग। फिर लाहौर से आजकल एक करामत अली खोखर MNA हैं PTI के, उस वक्त पीपल्स पार्टी में थे। इनका कोई भांजा भतीजा या गालबन दामाद है, तो वो MNA हुए थे। ये कुछ लोग थे जो पैट्रियाट बन गया। अच्छा, इस सारी स्टोरी बताने का मकसद मैं अभी आपको बताता हूँ। 2008 की बात कर लें। 2008 में पीपल्स पार्टी फिर आ जाती है। 2007 में चूँकि बेनज़ीर शहीद हो जाती है और थोड़े दिन आगे चला जाता है इलेक्शन, और वो इलेक्शन 2008 का जिसमें मियाँ नवाज शरीफ दिल बर्दाश्ता होकर के इलेक्शन नहीं लड़ना चाहते थे, लेकिन उससे कबल पीपल्स पार्टी, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और आसिफ अली जरदारी ने कहा नहीं, आप वापस आएँ, हम इलेक्शन लड़ेंगे और लोगों को मिसाक़ जमहूरियत याद होगा। मुश्किल दौर, आज की तरह का, बिल्कुल आज की तरह का, उड़ान डॉलर की और उसके अलावा पेट्रोल बहुत महंगा, बिजली थी नहीं, लोड शेडिंग के अलावा दहशत गर्दी भी थी। 2008 से 2013 तक ऐसे कैसे पीपल्स पार्टी की हुकूमत चली, जिसमें 200% तनख्वाहें भी बढ़ी वगैरह वगैरह। शॉर्ट करता हूँ, 2013 से 2012-13 और बिल्कुल 14 से लक का दौर शुरू होता है। बिजली पूरी कर दी जाती है 2018 तक, नवाज शरीफ पूरी कर देते हैं। लकी इसलिए कि डॉलर भी नीचे चला गया और पेट्रोल बहुत नीचे गया। फिर 2018 के बाद जो हो रहा है और जो चल रहा है वो महंगाई है। मैं बड़े दिनों से कह रहा हूँ कि मुल्क में महंगाई नहीं, महंगाई में मुल्क। और मैं ये भी कह रहा हूँ दोस्तों कि हमने कुछ, अगर मैं नहीं कहता, ये मेरे लफ्ज़ हैं ही नहीं और इस्टेब्लिशमेंट भी इतना खुला नहीं कहती, लेकिन खुद सियासतदान एक दूसरे को चोर चोर कहते हैं और चोर मचाए शोर वाला मामला है। यानी जितने लोग PTI में आए हैं पीपल्स पार्टी छोड़ के या PMLN छोड़ के या दीगर पार्टी छोड़ के, वो अपने ही साथियों को वो चोर कहते हैं। यानी अब शेख रशीद की बात कर लेते हैं। मोहतरम शेख रशीद साहब किस पार्टी में, ज़ियाउल हक के साथ वो रहे, उसके अलावा नून लीग के साथ वो रहे, काफ लीग के साथ वो रहे, PTI के साथ वो। तो पिछली सारी हुकूमतें अगर बुरी थी तो ये इंतहाई बुरे हैं, क्योंकि ज़्यादा दफ़ा वज़ीर रहे हैं। यानी जो बुराई शेख रशीद की देखें, वो तो फिर PMLN और पीपल्स पार्टी के लोगों से बढ़ जाती है, ये ज़्यादा रहे इक़्तिदार में। इसी तरह आप फवाद चौधरी को देख लें। फवाद चौधरी को कौन पूछता था, शायद MPA भी ना हो पाते तो वज़ीर ना होते। तो PTI की वजह से किस्मत खुली। किस्मत कैसे खुलती है? 2012 का जलसा होता है
اور وہ جلسہ یادگار بن جاتا ہے. آپ کو پتہ ہے اس کے پیچھے قوتیں کیا ہیں. یوں عمران خان گزشتہ 3 سال میں بے تاج بادشاہ بن کے سامنے آئے ہیں, نہ کسی کی سنتے ہیں, تو ہم پرستی عام ہے, اور کچھ دوست نئے بنا نہیں پائے. جہانگیر ترین جیسے دوست چھوٹ گئے, اسد عمر جیسے جو ان کے پوسٹر وہ آئے تھے وہ اچھے وزیر ثابت نہیں ہوئے. تو یہ ان ساری داستانوں میں سوال یہ اور ٹاپک یہ ہے کہ کیا پیپلز پارٹی کا ریوائول ہوگا. میں نے بات کی تھی راجہ پرویز اشرف صاحب کے آنے سے. دیکھیں پہلی بات ختم کرتے ہیں کہ حلقہ 133 این اے میں جہاں پہ پرویز ملک صاحب فوت ہوئے اور شاہدہ پرویز ملک الیکشن لڑ رہی ہیں, اور شاہدہ پرویز ملک کے بیٹے جو علی ملک ہیں وہ آلریڈی ایم این اے ہیں. تو اس میں سے پیپلز پارٹی شاید کمال نہیں کر پائے گی, اس کے باوجود کہ پی ٹی آئی کی کمر ٹوٹ گئی, پتہ نہیں خود ٹوٹی یا اعجاز چودھری صاحب یا جمشید چیمہ صاحب یا مسرت چیمہ صاحبہ سمجھ ہی نہیں پائے, اور انہوں نے تصدیق کنندہ اور دوسرا جو بھی ان کے ساتھ تجویز کنندہ تھے ان دونوں کو وہ حلقے سے باہر کے تھے. آگے چلتے ہیں. سوال یہ پہلا ہوتا ہے کیا پیپلز پارٹی ابھرے گی. دیکھیں میرے ذہن میں بار بار ایک بات آتی ہے کہ پاکستان میں یا لاہور میں بھی لگائیں, پنجاب میں بھی لگائیں, مزدور زیادہ ہیں, کسان زیادہ ہیں, وہ لوگ بہت کم ہیں. کتنے ہوں گے؟ 1% بھی نہیں ہوں گے کہ جن کو ان مہنگائیوں سے فرق نہیں پڑتا. باقی سب کو پڑتا ہے. آج کل وہ ڈھیٹ ہے جو مہنگائی میں موجودہ حکومت کو کہتا ہے کہ اس کا قصور نہیں ہے. بھائی بات پھر وہی لنک کرتا ہوں نا, آپ تو چور لائے تھے اور ان کے سر پہ تاج رکھ دیا, اب چور نئے چوروں کو پکڑیں گے یا پرانے کو پکڑیں گے. یہ فارمولا بری طرح فیل ہو گیا. اب اس فیل فارمولے میں یاد رکھیے مہنگائی نے جو ہے پیپلز پارٹی کو کی ضمانتیں ضبط کروائیں لاہور میں, پنجاب میں, متعدد 2013 میں پیپلز پارٹی کا صفایا ہو گیا. اب کیا یہ کتنے بھی پیارے ہو جائیں اسٹیبلشمنٹ کو پی ٹی آئی کے, مہنگائی اس سے کہیں زیادہ ہے. انہوں نے تنخواہیں بھی نہیں بڑھائی. فرض کریں یہ کوئی فارمولا فٹ کرتے ہیں. دیکھیں نا جی, یہ وزیر لائے حفیظ شیخ کو, پیپلز پارٹی کا وزیر تھے. وہ یہ لائے ترین صاحب کو, پیپلز پارٹی کے وزیر تھے. سارے بندے ان کے لائے. پیپلز پارٹی کے بابر اعوان سے یہ کچھ نہیں کروا سکے, تو وہ چند صاحب آئے تھے کچھ نہیں کروا سکے. یعنی دنیا جہاں کے بندے اکٹھے کرنے کے باوجود پی ٹی آئی فلاپ. اس فلاپ کے بعد, اس زبردست مہنگائی کے بعد پیپلز پارٹی اٹھے گی. پیپلز پارٹی کا کیوں کہہ رہا ہوں اٹھے گی, پی ایم ایل این تو موجود ہے. آج بھی اگر فیئر الیکشن ہو یا پچھلے الیکشن کا فیئر رزلٹ دیکھا جائے تو عددی اکثریت تھی پی ایم ایل این کی. پی ایم ایل این کی حکومت ہونی چاہیے تھی اگر جہانگیر ترین جہاز بھر کے نہ لاتا جو پچھلے دنوں انہوں نے راز افشا کر دیا. بات کو اب کنکلوڈ کرتے ہیں. کس طرح پیپلز پارٹی کے چانس ہیں؟ پیپلز پارٹی کے چانس ہیں, آپ دیکھیں اگر کسی کی تنخواہوں کی بڑھانے کی بات آتی ہے, آئین سازی کی بات آتی ہے, بجلی کے بل کنٹرول رکھنے کی بات آتی ہے, بغیر 73 کے آئین کی بات آتی ہے, 18ویں ترمیم کے آئین کی بات آتی ہے, کے پی کے کی بات آتی ہے, اس کا نام رکھا پختونخوا, اس کی بات آتی ہے, یا این ایف سی ایوارڈ کی بات آتی ہے, تو یہ ساری باتیں اب بڑی لگتی ہیں. اگر ہم بات کرتے ہیں یہ جو ہمارا چائنا سے معاہدہ, یہ جو راہداری کوریڈور بنا ہے پاکستان میں, اتنا کچھ آ گیا ہے, تو اگر اس کی بات آتی ہے تو کہا یہ چاہتا ہے, اس کے بانی تو آصف علی زرداری ہیں. جب مہنگائی تھی آصف علی زرداری کا کوئی نام نہیں لیتا تھا, پیپلز پارٹی والے بات ہی نہیں کرتے تھے. تو یہی عالم آ رہا ہے پی ٹی آئی پہ. اب پیپلز پارٹی کو اٹھنا پڑے گا. اب پیپلز پارٹی اگر اٹھتی ہے اکنامک کوریڈور کے بانی ہونے کی وجہ سے, یا یہاں تک معاہدے کیے کہ ایران سے یہ گیس بھی لانے لگے تھے, تو اگر پیپلز پارٹی اٹھتی ہے تو پیپلز پارٹی کو دیکھیں مزدور کے پاس جانا ہوگا, گھر گھر جانا ہوگا, بٹوں کی طرح کوئی جادو جگانا ہوگا. ووٹ ہے, امید کی جا سکتی ہے. مجھے جو نظر آتا ہے اگلا سینیریو, اگر 2023 میں الیکشن ہوتے ہیں تو کے پی کے میں مجھے تحریک انصاف نظر آتی ہے, پنجاب میں مجھے سیدھی پی ایم ایل این نظر آتی ہے, بلوچستان میں مجھے باپ نظر آتی ہے جو پیپلز پارٹی کو سپورٹ کر سکتی ہے اور اندر رابطے ہیں اور سپورٹ ہو رہی ہے. سندھ میں پیپلز پارٹی بڑا واضح جیتے گی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو اتحاد بنا ہوا ہے, یہ جو پی ڈی ایم ہے, کیا فنش ہے؟ دیکھیں وہ اپنا کام کر رہے ہیں, یہ آپ کو پتا چلے گا الیکشن میں.
एडजस्टमेंट करेगी पीपल्स पार्टी मौलाना फजल रहमान से, PMLN से, PMLN से सीट एडजस्टमेंट होगी सदर्न पंजाब में। और जब वहाँ ये मिलके इलेक्शन लड़ेंगे तो मुझे ये लगता है कि PMLN और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अगर 70% फेयर इलेक्शन हो, 100% हो तो PTI का तो खात्मा है, अगर 70% भी फेयर इलेक्शन हो तो मरकज में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के PMLN और मौलाना फजल रहमान ANP और बाप के साथ मिलकर के चांसेस हैं। सवाल पैदा होता है कि पंजाब में क्या है। अब पंजाब में हम ज़्यादा तो नहीं कह सकते, सदरन पंजाब में सीटें निकल सकती हैं, अपर पंजाब से कुछ सीटें निकल सकती हैं। अलबत्ता फैसलाबाद मुश्किल है पीपल्स पार्टी के लिए, गुजरांवाला, सियालकोट, शेखपुरा मुश्किल है, और लाहौर मुश्किल है, कसूर से भी सीट निकल सकती है, मियाँ वाली से भी सीट निकल सकती है, बक्कर से सीट निकल सकती है, मुल्तान से सीटें निकलेंगी, लोधरा से भी मुमकिन है, बहावलपुर से निकल सकती है। तो वो जो मुजफ्फरगढ़ से तो पहले इस दफ़ा भी निकली हैं, और रहीम यार खान से, मैं ये पंजाब की बात कर रहा हूँ, सरगोदा से भी निकल सकती है। सिर्फ ये जो GT रोड पे सियालकोट और फैसलाबाद शामिल करके वहाँ ज़रा मुश्किल होगा, लेकिन पीपल्स पार्टी के रिवाइवल के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं और ये नज़र आ रहा है। आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलेंगे नई बातों के साथ, नए तज़किये के साथ। अस्सलाम वालेकुम।